अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, डॉक्टर मोहम्मद अली हमज़ा की जानिब से एक बार फिर खुशामदीद। पाकिस्तान में आज कौमी परचम सिरनिगू रहा और उसकी वजह यह है कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग के विक्टिम्स जो हैं वो जाँ बहक हुए। 900 से ज़्यादा लोग जो थे उन्हें बंद किया गया था एक बोट के अंदर, और उसमें से 550 से ज़्यादा पाकिस्तानी थे। इसमें बच्चे थे, औरतें थीं और मर्द हज़रात थे। ह्यूमन ट्रैफिकिंग के ये वाक़यात पूरी दुनिया में होते हैं और मिलियंस ऑफ विक्टिम्स जो हैं वो दुनिया में मौजूद हैं। पाकिस्तान की रिपोर्ट्स के मुताबिक 2020 में 32,000 से ज़्यादा पाकिस्तान जो थे वो ह्यूमन ट्रैफिकिंग का शिकार हुए थे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने जो है वो कहा है कि ये एक डार्क डे है और इस वजह से कौमी परचम जो है सिरनिगू रहेगा। लेकिन यहाँ पे दो बातें जो हैं वो करनी ज़रूरी हैं। नंबर वन, ह्यूमन ट्रैफिकिंग है क्या और ह्यूमन ट्रैफिकिंग की रोकथाम के लिए दुनिया क्या कर रही है और पाकिस्तान क्या कर रहा है। और दूसरी बात ये कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग के साथ साथ जो लोग मुल्क को छोड़ के जा रहे हैं, जिसे हम ब्रेन ड्रेन कहते हैं, जो दिमाग छोड़ के जा रहे हैं, जो स्किलफुल लोग छोड़ के जा रहे हैं, वो ऐसा क्यों कर रहे हैं। तो ये दो बुनियादी सवाल हैं। सबसे पहले बात करते हैं ह्यूमन ट्रैफिकिंग के ऊपर। याद रखिए कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग और ह्यूमन स्मगलिंग दो मुख्तलिफ चीज़ें होती हैं। ह्यूमन स्मगलिंग बुनियादी तौर पे स्मगल करना होता है लोगों को उनकी मंशा के खिलाफ, उनकी कॉन्सेंट के खिलाफ, जबकि ह्यूमन ट्रैफिकिंग में जो लोग मौजूद होते हैं, यानी जिन विक्टिम्स होते हैं, उनकी कॉन्सेंट कहीं ना कहीं मौजूद होती है। ह्यूमन ट्रैफिकिंग का बुनियादी मकसद फोर्स लेबर क्रिएट करना, सेक्सुअल वर्कर्स, फोर्स सेक्सुअल वर्कर्स क्रिएट करना, और बुनियादी तौर पे यही दो वजूहात होती हैं। या सेक्सुअल इंडस्ट्री के लिए एक्सप्लॉइट किया जाता है या उन्हें लेबर फोर्स जो है उसके तौर पे एक्सप्लॉइट किया जाता है। तो ये एक एक्सप्लॉइटेटिव प्रोसेस होता है जिसमें लोग अपनी गुर्बत से तंग आके दूसरे मुल्क जाने की कोशिश करते हैं और उनके जहन में सिर्फ एक बात होती है कि हम यहाँ से जाएंगे, वहाँ जाके मेहनत करेंगे और वहाँ जाके अपनी ज़िंदगी को बेहतर करेंगे। तो बुनियादी नुक्ता जो विक्टिम्स होते हैं ह्यूमन ट्रैफिकिंग के, उसका बुनियादी नुक्ता ये होता है कि वो अपनी जो मुल्क है जहाँ वो मौजूद होते हैं वहाँ पे उनके हालात बेहतर नहीं होते, और फिर नौसरबाज किस्म के लोग उनको कहते हैं सब्ज बाग दिखा के दूसरे मुल्क ले जाते हैं और कहते हैं कि वहाँ यू कैन मेक मोर मनी और वहाँ जाके आप बहुत से पैसे कमा सकते हो। तो ह्यूमन ट्रैफिकिंग जनरली गरीब मुल्कों से अमीर मुल्कों की तरफ होती है, लेकिन डेस्टिनेशंस के लिहाज से देखा जाए तो अमेरिका, कनाडा में लोग जाते हैं ह्यूमन ट्रैफिकिंग के लिए, और इसके अलावा थाईलैंड के अंदर और ब्राज़ील के अंदर ह्यूमन ट्रैफिकिंग विक्टिम्स की एक बड़ी तादाद मौजूद है। ह्यूमन ट्रैफिकिंग को रोकने के लिए दुनिया ने एक एक्ट जो है वो बनाया, दैट इज़ कॉल्ड ट्रैफिकिंग विक्टिम प्रोटेक्शन एक्ट, जिसे TVPA कहते हैं। और TVPA के ऊपर जो मुकम्मल तौर पे अमल दरामद मुल्क करता है उसे टीयर 1 मुल्क कहा जाता है। सो देयर आर टीयर्स। सो एक है टीयर 1, वो मुल्क जो TVPA यानी ट्रैफिकिंग विक्टिम प्रोटेक्शन एक्ट को मुकम्मल तौर पे अपने मुल्क में लागू किए हुए हैं और वो जितने ट्रैफिकिंग विक्टिम्स होते हैं उनको वो प्रोटेक्ट करते हैं, उसको टीयर 1 कंट्री कहते हैं। टीयर 2 कंट्रीज वो होती हैं जो बेसिकली बुनियादी स्टैंडर्डाइज TVPA एक्ट को लागू किए होते हैं लेकिन और उसमें इंप्रूवमेंट कर रहे होते हैं, लेकिन वो मुकम्मल विक्टिम्स जो ट्रैफिकिंग के विक्टिम्स होते हैं उनको प्रोटेक्ट नहीं कर पाते, और पाकिस्तान टीयर 2 में शामिल है। फिर आता है टीयर 2 वॉच लिस्ट। टीयर 2 वॉच लिस्ट वो है जहां ना एक्ट मुकम्मल तौर पे लागू होता है और ना ही कोई मेहनत की जा रही होती है विक्टिम्स को प्रोटेक्ट करने के लिए। याद रखिए ट्रैफिकिंग विक्टिम्स में दो किस्म के विक्टिम हैं, एक जो दूसरे मुल्क से आपके मुल्क में आते हैं और दूसरा जो आपके मुल्क से दूसरे मुल्कों में जाते हैं। तो यू हैव टू प्रोटेक्ट बोथ द विक्टिम्स। टीयर 3 में वो मुल्क होते हैं जो ना ही किसी एक्ट को फॉलो कर रहे हैं TVPA के और ना ही कोई मेहनत कर रहे हैं। पाकिस्तान टीयर 2 में आता है और बाकी कई बड़े ममालिक जिसमें इंडिया भी शामिल है वो भी टीयर 2 में आता है। इसका मतलब यहाँ पे कवानीन मौजूद हैं, कोशिश की जा रही है कि ट्रैफिकिंग विक्टिम्स को प्रोटेक्ट किया जाए जितना भी हो सके। ट्रैफिकिंग जो है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग जो है, ये पूरी दुनिया के लिए एक मसला है और डेफिनेटली ये स्लेवरी और सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन, ये सारे चीज़ें जो होती हैं, और ये पूरा पूरा गैंग होता है, ग्रुप होता है जो मिलकर ये करता है। लेकिन डेफिनेटली कोई गैंग, कोई ग्रुप किसी स्टेट या रियासत से बड़ा नहीं होता। इसको रोका जा सकता है, लेकिन देयर आर थाउजेंड्स ऑफ स्लिप्स बिटवीन द कप एंड द लिप्स। बहुत सी चीज़ें और बीच में शामिल होती हैं। Now, this is definitely very bad incident, और इससे पहले भी कई वाक़यात हुए समुद्री रास्ते से जब इन्हें ले जाया जाता है, और इस बार भी वाक़या समुद्री रास्ते में हुआ तो लोग जो हैं वो हलाक हो जाते हैं और यकीनन they die because of their miscalculation कि उन्हें जो लोग ले जा रहे हैं वो उनके साथ मुखलिस हैं।
یہ ایکسپلائٹیشن دنیا میں بہت سی جگہ ہوتی ہے، لیکن ایک ہیومن ٹریفکنگ کی اپوزٹ چیز ہے جو ہے لوگ خود چھوڑ کے جاتے ہیں، اسکلفل ہوتے ہیں اور اپنے ملک کو خیر بات کہہ جاتے ہیں اور آگے جا کے وہ سیٹل ہو جاتے ہیں. اس کو ہم برین ڈرین کہتے ہیں. برین ڈرین کا کانسیپٹ یہ ہے کہ آپ کے ملک سے جو ماہر یا اسکلفل یا مہارت رکھنے والے، ہنر رکھنے والے لوگ ہیں، وہ اپنے ملک میں اپنی معاشی مشکلات کی وجہ سے فیصلہ کرتے ہیں کہ وہ کسی بہتر ملک کی طرف جائیں جہاں پہ اکنامک سچویشن بہتر ہو، اور وہ لوگ وہاں جا کے سیٹل ہوتے ہیں، اپنی زندگی کو بہتر بناتے ہیں اور اپنی جتنی انرجی ہوتی ہے، جتنی مہارت ہوتی ہے، جتنا ہنر ہوتا ہے، جتنی بلاغت ہوتی ہے، وہ دوسرے ملک کو وقف کر دیتے ہیں، اور وہ ملک جو ہے یقیناً بدلے میں ان کو بہتر سوشیو اکنامک سچویشن پرووائڈ کرتا ہے. پاکستان کے سٹیسٹکس کے مطابق جو پچھلے 1.5-2 سال میں برین ڈرین ہوا ہے، اس کی مثال ہمیں پچھلے 70 سالوں میں نہیں ملتی. یعنی بہت سے لوگ، بہت سے جوان جو ہیں، دے آر موونگ ٹوورڈ ادر کنٹریز ٹو ہیو اے بیٹر لائف. اور وہ بیٹر لائف سے کیا مراد ہے؟ جو معاشی استحکام والی زندگی ہو، جہاں پہ آپ کو معاشرتی ایک جسے پروٹیکشن کہتے ہیں وہ محسوس ہو، جہاں قانون کی بالادستی ہو، جہاں پہ لوگ جو ہیں وہ نیچے ہوں نظام کے، اور نظام جو ہے وہ لوگوں کو دیکھ رہا ہو اور ہر ایک نظام کے سامنے برابر ہو. وہ جو ہم نے شعر پڑھا تھا کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. سو یہ معاملہ جن ملکوں میں ہے وہی سوشیو اکنامک گروتھ کی طرف ہیں، وہی ڈیولپڈ کنٹریز ہیں جہاں پہ قانون کے سامنے بڑے سے بڑا، امیر سے امیر اور غریب سے غریب قانون کے سامنے برابر ہیں، اور ہر ایک جو غریب سے غریب ہے وہ بھی فیل کرتا ہے کہ اسے بنیادی سہولیات زندگی کی مل رہی ہیں، اور امیر بھی اس زندگی سے لطف اندوز ہوتا ہے، لیکن ایک امیر غریب کا مالک نہیں ہوتا. پاکستان میں ایسی سچویشن نہیں ہے، جس وجہ سے برین ڈرین ہے. اچھا، جہاں تک بات ہے پاور پلے کی کہ جو تگڑا ہے وہ کمزور کو قابو کر لیتا ہے، یہ تو ایک ایشو ہے. لیکن دوسرا ایشو جس وجہ سے برین ڈرین پچھلے 2 سالوں میں بڑھا ہے پاکستان میں، وہ ہے اکنامک سچویشن. پاکستان کی معاشی صورتحال جو ہے وہ بہت خراب ہے. ڈالر کے ریٹ کی بات کریں، ریزروز کی بات کر لیں، آپ پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی وجہ سے اکنامک انسٹیبلٹی کی بات کر لیں، تو یو ول جسٹ گیٹ امیزڈ کہ ہم پھر بھی کس طرح سروائیو کر رہا ہے یہ ملک. خدا کی واقعی عنایت ہے اس پہ. لیکن پیپل سے کہ دس از ون ٹائم افیئر، لائف از اے ون ٹائم افیئر، سو دے آر موونگ آن. اور جب آپ اپنے ارد گرد نظر دوڑاتے ہیں، آپ چاہے ویسٹ کی طرف چلے جائیں، آپ چاہے خلیج فارس کی طرف چلے جائیں، آپ چاہے اپنے شمال میں چین اور سینٹرل ایشین ریپبلکس کی طرف جائیں، آپ اپنے جنوب میں چلے جائیں اور ساؤتھ ایسٹرن ایشیا، آسیانس کی طرف چلے جائیں، ملیشیا اور انڈونیشیا کی طرف چلے جائیں، تو آپ دیکھتے ہیں کہ یار where are they moving on and how beautifully they are progressing and how poorly we are deteriorating. The Pakistan is deteriorating. اور یہ یقیناً دوسروں کو دیکھ کے انہیں رشک آتا ہے، ہم دعا کرتے ہیں وہ اور ترقی کریں، لیکن اپنی صورتحال دیکھ کے اتنا ہی دکھ ہوتا ہے. سو برین ڈرین از ناٹ ہیومن ٹریفکنگ، ڈیفینیٹلی ناٹ. But brain drain is also damaging countries to its limit, because you are losing the people of skill, people with some genuine insights, people who are having certain proper approach and direction toward life. وہ لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں، اور وطن عزیز کو جب سمجھدار لوگ چھوڑ کے جاتے ہیں تو دکھ اور زیادہ ہوتا ہے. ہیومن ٹریفکنگ کا دکھ ہے، مزدور طبقہ ہے، مزدوری کے لیے وہ اپنے جان پہ کھیل جاتا ہے، یہ بھی غربت کی وجہ سے ہے. لیکن جب ایک سمجھدار، پڑھا لکھا، عاقل، بالغ، ہنرمند انسان پاکستان کو چھوڑ کے دوسرے ملک جا کے اس خدمت کرتا ہے اور اس ملک کو کا بھلا کرتا ہے، اور جواب میں وہ ملک اس کا بھلا کرتا ہے، تو دکھ ہوتا ہے کہ کاش ہمارا نظام بھی کچھ ایسا ہو جائے آنے والے وقتوں میں. لیکن اس کی بنیاد کہاں پہ ہے؟ اس کی بنیاد ایک پولیٹیکل جو ایلیٹ ہے، جو پاور کوریڈورز میں بیٹھے لوگ ہیں، یہ سب ان پہ کہیں نہ کہیں انحصار کرتا ہے کہ وہ کیا ڈائریکشن دینا چاہتے ہیں اور کس طرف ملک کو لے کے جانا چاہتے ہیں. لیکن ایٹ دا مومنٹ کرنٹلی سچویشن از ویری ورس. سو خدا تعالیٰ تمام جو ہلاک ہوئے ہیومن ٹریفکنگ کے واقعے میں حال ہی میں ان کے درجات بلند کرے. دس از واٹ وی کین سے. اور جو ہمیں چھوڑ کے جا رہے ہیں پاکستانی، اور پاکستان کو چھوڑ کے جا رہے ہیں، خدا تعالیٰ پاکستان کو اس جگہ لے کے آئے، اس مقام پہ لے کے آئے کہ وہ لوگ واپس آ سکیں. خان صاحب کا وعدہ کہ وہ لوگ باہر سے واپس آئیں گے پورا نہیں ہوا، لیکن جب خان صاحب گئے ہیں تو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ سے یہ بات پوری ہو گئی ہے کہ جو تھے تھوڑے لوگ وہ بھی جانے شروع ہو گئے ہیں، بیکاز دے ڈونٹ سی اینی فیوچر. دے ڈونٹ سی اینی فیوچر.
وی نیڈ اے سینس آف کنیکٹیوٹی ود دا کنٹری. ہمیں ملک کے ساتھ جڑنے کا احساس جو ہے اسے دوبارہ پیدا کرنا ہوگا. اور یاد رکھیے کہ ٹیڈ نالو گوڈے اگے نہیں ہوتے، یعنی پہلے پیٹ بھرتا ہے تو پھر باقی معاملات ہوتے ہیں. اور پیٹ بھرنے کے لیے آپ کو بنیادی انصاف، بنیادی سہولیات جو ہیں ان کو تو ایٹ لیسٹ دینی پڑیں گی. جو ہنرمند ہیں، جو دانشمند ہیں، جو سمجھ عقل رکھنے والے ہیں، جو ایکچولی ملک پاکستان کو ترقی کی طرف لے جا سکتے ہیں. I wish this happens very soon. اپنا خوب خیال رکھیے. اگلے ویلاگ کے لیے اجازت دیجیے. چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. خدا حافظ.